सकते हैं। मेरे पास से धड़ल्ले से काम कर रहे हैं। पूरे कराची में अंधेर डाला हुआ है, रोक सको तो रोक लो। इतने समझदार हो गए, फिर फजूल बच्चों वाली बातें कर रहे थे मेरे साथ। असल में ना आप लोगों की अकल ही घुटनों में, इसीलिए अभी तक वहीं पे बैठे हो। अब पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं मुंह उठा के, पिंकी, मैं पिंकी को पकड़ूंगा मैं पिंकी को पकड़ूंगा। तौबा तौबा, कोई हाल नहीं है तुम लोगों का। फिर 5 साल हो जाते हैं, 6 साल हो जाते हैं, 7 साल, 8 साल, 9 साल रिटायर हो जाते हैं फिर खुद ही फोन करके हंस रहे होते हैं कि यार मैं इतने साल पीछे लगा रहा, पकड़ नहीं पाया। जिस दिन दिमाग से सोचना शुरू करोगे ना, उस दिन पिंकी की तरह एक ब्रांड बन जाओगे। दुनिया आगे पीछे होगी, सलाम ठोकेगी। तो अनमोल, पिंकी की जो ऑडियो है, जो मंजर आम पर आई है, जिसमें वो कह रही है कि पूरे कराची में अंधेर डाला हुआ है, जो करना है कर लो, रोक सकते हो तो रोक लो। मुनस, फिर पुलिस ने रोक लिया उनको? देखिए, बिल्कुल बिलाखिर कभी ना कभी तो ये सिलसिला होना होता है और काम में आते ही हैं मुलजिमान। ऐसे ऐसे ख़ास तौर पर अनासर जो हमने देखा है बड़े बड़े दावे करते हैं, क्योंकि ये जो पूरी फील्ड है, ये एक इंडस्ट्री है, इसमें अमूमी तौर पे डॉन कहलवाना, डॉन जैसा जो है एक एटीट्यूड अपनाना, ये इन मुलजिमान में बहुत ज़्यादा देखा गया है। और अब जिस तरीके से ऑडियो इसकी सामने आई है मंजर आम पे, उससे बहुत आसानी से ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इसको कितना जोम था। और आप जो ये सवाल कर रही हैं, ये यकीनी तौर पे इससे अंदाजा होता है कि इसका नेटवर्क कितना मजबूत रहा है और किस किस की इसको सपोर्ट हासिल रही है। एक ये खातून थी, इतने मुनज़्ज़म अंदाज में कराची, लाहौर, इस्लामाबाद जैसे बड़े शहरों में नेटवर्क चला रही है, तो ये तनहा हो नहीं सकती। जो हमारी इब्तदाई तौर पे बात भी हुई थी जो SHO से, उनका ये बताना है कि ये पुलिस से, दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों से बचने के लिए ख़वातीन राइडर्स का भी इस्तेमाल करती थी। अब हम देख रहे हैं कि हमारी सोसाइटी में ख़वातीन बहुत बड़ी तादाद में बाइकर्स सामने आई हैं, चलाना शुरू किया है, तो राइडिंग भी करती हुई नज़र आती हैं। और ऐसे में जो ये खातून है, ये भी ख़वातीन राइडर्स का भी इस्तेमाल किया करती थी, ताकि जो है किसी पे शक ना किया जा सके और अपने जो इसके कस्टमर्स हैं, जहाँ पे इसको सप्लाई करनी है, वहाँ पे ही अपना चेन सप्लाई बरकरार रख सके। तो ये जो सूरत हाल है, पकड़ी नहीं गई थी, लेकिन अल्टीमेटली जब इतनी सख्ती होती है और ख़ास तौर पर जब पुलिस की जानिब से और जो हुकूमत की जानिब से पैदर पर नोटिस लिए गए, रिसेंट पास्ट में हमने देखा है जब ये बहुत शिकायत आम हुई हैं कि तालीमी इदारों में हमने देखा कि बहुत ज़्यादा मंशियात के इस्तेमाल के केसेस सामने आए हैं, तलबा और तालिबात में केसेस सामने आए हैं, पॉश इलाके हो या मिडिल क्लास इलाके हो, वहाँ पे लोअर क्लास इलाके हो। तो इसके बाद जब हमने देखा है कि इदारे बहुत मुतहर्रिक हुए हैं और अब ये बहुत पुराना एक टारगेट थी पुलिस का, अल्टीमेटली इसको गिरफ्तार किया गया है। तो अब इससे उम्मीद की जा सकती है कि आइंदा आने वाले दिनों में जो इससे मजीद तहकीक की जाएगी, तफ्तीश की जाएगी, उसकी रोशनी में मजीद कनेक्शंस को जो है वो सामने लाया जा सकेगा। इंशाल्लाह पता चल जाएगा। और बहुत सी ऐसी चीजें हैं, बहुत से बड़े नाम हैं, वो भी सामने आ सकते हैं। असलम, मैं आपकी तरफ आऊंगी। जिस तरह से मुनस बात कर रहे हैं कि खवातीन राइडर्स को, या फिर इन्होंने राइडर्स कुछ रखे हुए थे, मैं ये जानना चाहूंगी कि वो जो खवातीन जो अपने घर से बाहर निकली हुई हैं, जरिया माश जो है उनका, यकीनन उन्होंने एक राइडिंग को बनाया हुआ, लेकिन इसमें थोड़ा सा हमें बताइएगा कि उनको एक्स्ट्रा पैसे दिए जाते थे, उनको ब्लैकमेल किया जाता था, उनकी मजबूरियों से फायदा उठाया जाता था, क्या तरीकेकार था? बहुत सारे मामलात में तो राइडर्स को पता भी नहीं होता। जैसे जब हमारी DIG साउथ से बात हुई थी, उन्होंने कहा कि कोई एक पैकेट दिया राइडर को बुला करके और कहा कि जी फला जगह पर पहुंचा दें या फला जगह पर एक दुकान है उस तक आपने पहुंचाना है। तो बाज़ वक़्त ऐसा भी हुआ है। लेकिन इसके मामलात में जो इसने जो राइडर रखे हुए हैं और जो खवातीन रखी हुई, तो वो अभी चीजें देखनी होंगी, पुलिस तफ्तीश में सब चीजें सामने आएंगी, क्योंकि अभी आज एक बड़ी कार्रवाई हुई है और उसके बाद जो पुलिस का फोकस था कि ये नेटवर्क कैसे चल रहा है, ये कोकेन कहाँ से आ रही है, ये कोकेन को किस तरह ये मैं कहूँगा कि मॉडिफाई कर रही है या उसको किस तरह तैयार कर रही है, इसमें कौन से केमिकल इस्तेमाल कर रही है, अभी उस पर तफ्तीश थी। और इसके बाद जो मामला है कि वो जो खवातीन राइडर्स हैं या जो नौजवान राइडर्स भी हैं, वो कितने राइडर्स हैं, कितना बड़ा नेटवर्क है उसका, उस पर यकीन उस पर पुलिस काम कर रही है और उसकी चीजें भी सामने आएंगी। लेकिन अभी भी जो तफसीलात आई हैं वो बड़ी मैं कहूंगा कि होशरवा है, होलनाक है कि अगर 15-16 साल से ये ऑपरेट कर रही है, कराची से भी ऑपरेट कर रही है, लाहौर से भी जाकर उसने ऑपरेट कर लिया और लाहौर में बैठ के कराची को भी ऑपरेट कर, कराची में बैठकर उसने 2 बड़े इलाकों को, मैं कहूंगा कि पॉश इलाके हैं कराची के, क्लिफ्टन और डिफेंस, और वहां पर एक नेटवर्क, और अभी तो एक अंदाजा है ना कि 800,000, ये हो सकता है ये तादाद इससे दुगना हो। तो एक ये अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि कितनी खौफनाक सूरत हाल होगी कि
اسلم یقیناً یہ ایک خوفناک صورتحال ہمیں بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. کراچی میں ایک نیٹ ورک جو کہ سٹارٹ ہوتا ہے، پھر اس کو لاہور، صرف کراچی تک محدود نہیں کیا جاتا، لاہور اور اسلام آباد تک بھی اس کو پھیلایا جاتا ہے. ایسے میں آ کے جو ان کے گڑھ ہیں جو لاہور یا پھر اسلام آباد میں ہے، جہاں سے بیٹھ کے یا جہاں پر یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، ان کے بارے میں پولیس نے کوئی پتہ لگایا ہے؟ ان کے بارے میں کوئی تفتیش کی ہے؟ وہاں کے کچھ لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے؟ دیکھیں ابھی پولیس نے اس بارے میں نہیں بتایا، اور جو آپ بات کریں کہ ابھی میں کہوں گا حالیہ دنوں میں اگر آپ دیکھیں ایک مہینے میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کراچی میں بڑا کریک ڈاؤن ہوا ہے. اور اگر ہم بات کریں تو سابق آئی جی سندھ غلام نبی میمن کے وقت بھی ہم نے دیکھا کہ منشیات اور گٹکا بابا اس پہ بڑا فوکس تھا. جاوید آرا بھٹو صاحب جب سے انہوں نے چارج دیا، بڑی ایک اور بالخصوص اس 1-2 مہینے میں بہت تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے کہ جو آن لائن منشیات ہو یا کہیں سے منشیات کی اسمگلنگ والا معاملہ ہو، اس پر بہت زیادہ فوکس تھا. لیکن یہ جو خاتون ہے ان کا معاملہ پھر الگ ہے کہ آن لائن منشیات بھی پہنچا رہی ہیں، پھر ڈیلیوری بھی کر رہی ہیں، اور اس کے علاوہ جو منشیات ہے اس کو موڈیفائی کرنا، جو کوکین ہے اس کو مہنگا فروخت کرنے کے لیے اس میں کیمیکل استعمال کرنا، جس پہ آپ نے کچھ دیر پہلے سوال کیا تھا کہ کیا اموات بھی ہوئی ہیں. یقینی طور پر دیکھیں، جب کسی چیز کو ایک پر اثر خیز، اس کو انتہائی میں کہوں گا کہ ایسا مہلک نشے میں تبدیل کر دیا جاتا ہوگا، تو پھر یقینی طور پر ایک عام نشے سے اس کی جو ہلاکت خیزی ہے وہ بڑھتی چلی جاتی ہے. پہلے جو منشیات استعمال ہوتی تھیں وہ اگر بات کریں کہ چرس ہو گیا یا بھنگ ہو گئی، تو اس کی اتنی اموات والا معاملہ یا اس میں پھر پولیس کو پکڑنے میں آسانی ہوتی تھی. اس طرح کا جو ایک نیٹ ورک چل رہا ہے، جو آن لائن کی میں بات کروں کہ آن لائن نیٹ ورک پولیس کے لیے ایک چیلنج ہوتا ہے کہ آن لائن سے مختلف جگہوں سے بیٹھ کے آپ آن لائن آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں. آسان کام نہیں ہوتا. فزیکلی پہلے کراچی میں بات کروں کہ لیاری ہے، مریرے، کچھ علاقوں میں اس طرح کے تھے کہ فزیکلی اڈے موجود ہوتے تھے اور وہاں سے منشیات ملتی تھی. اس پر جا کے آپریشن کرنا، ان کو مسمار کر دینا، ختم کر دینا آسان ہوتا ہے. آن لائن منشیات کا جو نیٹ ورک چلا رہا ہو، کسی بھی جگہ سے بیٹھ کے وہ اس نے اپنا ایک سسٹم آن کرنا ہے اور منشیات کا نیٹ ورک چلانا ہے، اس نے رائٹر ہائڈ کرنے اور کام شروع کرنا. یہ پولیس کے لیے بڑا چیلنج ہوگا، لیکن یہ بہرحال کامیابی ہے. اور اسلم یقیناً یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں. مونس بتا رہے ہیں کہ تقریباً 14 سے 15 سال سے اس دھندے کو چلایا جا رہا ہے اس کی جانب سے، اور بڑے طریقے کے ساتھ اس کو چلایا جا رہا ہے. مونس میں آپ کی طرف آؤں گی، چونکہ آپ نے بھی بتایا اور اسلم بھی ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے کہ جو ملزمہ ہے وہ انتہائی مطلوب تھی پولیس کو، تو کیا اس کا نام کسی انٹیلیجنسی واچ لسٹ میں یا پھر نارکوٹک سرویلنس ڈیٹا بیس میں بھی شامل تھا؟ دیکھیے بالکل پولیس ذرائع میں یہ بتاتے ہیں کہ یہ خاتون اب تقریباً 16 سے 17 سال ایک انڈسٹری سے وابستہ ہیں، ایک بڑا نام بن گئی تھی، تو اس کو یہ کئی مقدمات میں پولیس کو مطلوب تھی، اور اسی طریقے سے کئی ایفرٹس پولیس کی جانب سے ماضی میں کی گئی ہیں، لیکن اس میں کامیابی حاصل نہیں ہوئی ہے. اور اب جو ہے بالآخر جب وفاقی حکومت کے جو ادارے ہیں، خاص طور پہ وفاقی سول حساس ادارے، ان کے اشتراک سے جو یہ کارروائی کی گئی ہے خفیہ اطلاع پر، اس میں یہ کامیابی ہوئی اور اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے. مقدمات ماضی میں بھی تھے منشیات کے حوالے سے، تو یہ بدنام زمانہ پہلے ہی رہی ہے، لیکن آج جو گرفتاری ہوئی ہے پھر اس کو عدالت میں پیش کیا گیا، تو اس پہ ابتدائی طور پہ غیر قانونی جو اسلحہ ہے اس کی برآمدگی اور منشیات رکھنے کے جو کیسز ہیں وہ بنائے گئے ہیں. تو یہ 2 کیسز اس پہ بنائے گئے ہیں، لیکن ماضی میں بھی کیسز ہیں. اب وہ عدالت میں جو ہے اس حوالے سے بھی بات کی جائے گی یقینی طور پہ. لیکن یہ اب جو کامیابی پولیس کو حاصل ہوئی ہے، تو اس میں یہ تمام ادارے متحرک ہوئے ہیں، اور خاص طور پہ جو لوکل کنیکشنز ہیں ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ اس پہ بہت تیزی سے کام کیا جائے گا، تاکہ جو ایک بڑھتا ہوا رجحان تھا منشیات کے استعمال کا سوسائٹی میں، اس پہ جو ہے روکا جا سکے. اس کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ یہ شکایات عام ہوتی رہی ہیں، چاہے ڈیفینس کلفٹن کے پوش علاقے ہوں، اس کے علاوہ گلشن اقبال، گلستان جوہر جیسے علاقے ہوں جو عام طور پہ اپر مڈل کلاس علاقے سمجھے جاتے ہیں، یا پھر لوور جو مڈل کلاس یا لوور طبقے سے تعلق رکھنے والے علاقے ہوں، وہاں تک بھی منشیات کا بہت تیزی سے موجود ہی رہیے گا. اس معاملے پر بات کرنے کے لیے وزیر داخلہ سندھ ضیاء الانجار صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. ضیاء صاحب آپ کا بہت شکریہ سبق کے لیے وقت نکالنے کا. ضیاء صاحب 14 سے 15 سال تک ایک دھندا چلانا اور پھر آخر کار گرفتاری عمل میں لانا، یقیناً یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے.